अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आज एहतजाजी मुज़ाहरा था रावलपिंडी में। इस मामले के ऊपर एक डेवलपमेंट ये है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर रास्ते से ही वापस हो गए और इस मामले के ऊपर पीटीआई के अपने कारकुनान की जानिब से बड़ा सख्त रद्द अमल दिया गया है। इसके ऊपर बात करेंगे। और दूसरा अहम मामला है, आपको याद होगा कि आम इंतखाबात के मामले के ऊपर एक क्राइसिस था, एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस था, जिसके मामले के ऊपर कोई सूरत हाल वाज़े नहीं हो रही थी, कोई चीज़ें सेटल्ड नहीं हो रही थी। तो उस पर फिर सुप्रीम कोर्ट ने, जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा आए, तो फिर उन्होंने इस जनरल इलेक्शन के केस को टेकअप किया। तो उसके बाद एक जो आइनी बहरान था मुल्क में, वो एक तरह से सेटल्ड हुआ और फिर जनरल इलेक्शन हुआ। इसी तरीके से एक और आइनी बहरान जो था बिटवीन लाहौर हाई कोर्ट और चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उनके दरमियान भी एक इसी तरह का एक कंट्रोवर्सी थी जिसको हल किया गया है। उसके ऊपर एक बहुत अहम फैसला होने जा रहा है, उसके ऊपर भी डिटेल में जाते हैं। तो तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। एक तो आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रावलपिंडी में एहतजाज के मामले के ऊपर आज सारा दिन पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान एक तरह से कशमकश किसी सूरत हाल रही। पुलिस की जानिब से शेलिंग की गई, मुजाहिरीन की जानिब से पथराव किया गया। लेकिन इस पूरी सूरत हाल में जो इस पूरे इवेंट को कवर कर रहे थे सहाफ़ी, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया। जियो न्यूज़ के रिपोर्टर हैदर शिराजी, उनके ऊपर तशद्दुद हुआ, उनको अरेस्ट किया गया। इसी तरह से जीएनएन के रिपोर्टर हैं इकराम जोया, उनके साथ भी इसी तरह की बदसलूकी का वाक़या पेश आया, उनको भी गिरफ़्तार किया गया, कुछ देर बाद छोड़ दिया गया। फिर इसी तरह से एयरवाइज से बाबर मलिक के हवाले से कहा जा रहा है कि उनके साथ भी इसी तरह का वाक़या रहनुमा हुआ। और भी बहुत सारे ऐसे सहाफ़ी जिनके बारे में ये कहा जा रहा है कि उनके ऊपर भी इस मामले के ऊपर जो है वो तशद्दुद किया गया, जो कि एक अफसोसनाक है। ये वाक़या नहीं होना चाहिए था और इसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए वो कम है। अब आते हैं अली अमीन गंडापुर के मामले के ऊपर। अली अमीन गंडापुर के हवाले से वो जहाँ पे बार बार ये स्टेटमेंट दे रहे थे कि चाहे जो कुछ भी हो जाए, मैं रावलपिंडी के इस प्रोटेस्ट में ज़रूर आऊँगा और तमाम रुकावटें अबूर करूँगा। इस मामले पे एक बड़ा इंटरेस्टिंग बयान राना सनाउल्लाह का भी सामने आया, जिस पे उन्होंने कहा था कि हम अली अमीन गंडापुर को रोकेंगे और उसको रोकने के लिए जो है वो हम उनको रुकावटें भी हाइल की गई। और फिर उसके साथ साथ राना सनाउल्लाह ने ये भी कहा था कि हमने तो इमरान खान को भी रोक दिया था, ये तो फिर अली अमीन गंडापुर थे। लेकिन फिर वही हुआ कि अली अमीन गंडापुर रास्ते से वापस रवाना हो गए और अली अमीन गंडापुर जो हैं वो बुरहान इंटरचेंज के करीब जो है वहाँ से वापस हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की वापसी के ऐलान पर कारकुन मुश्ताइल हो गए और फिर उसके बाद बुरहान इंटरचेंज के करीब धरना दे दिया। ताहम आज़म सवाती नाराज़ कारकुनों को मनाने में कामयाब हुए और एहतजाज ख़त्म होने के बावजूद कारकुनों ने बुरहान इंटरचेंज के करीब धरना दिया और वापस पेशावर जाने से इनकार कर दिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा कारकुनों में फंस गए। तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने उनका रास्ता रोका हुआ था। कारकुनों का कहना था कि हर सूरत आज वज़ीर आला हमारे साथ रावलपिंडी जाएंगे और कारकुनों ने, जो रिपोर्ट हो रहा है कि वापसी के ऊपर नामंजूर के नारे भी लगाए। कारकुनों ने वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की गाड़ी का घेराव किया, जिसके बायस उनके स्क्वाड और कारकुनों में शदीद तल्ख़ कलामी की भी खबरें इस वक्त मीडिया के ऊपर रिपोर्ट हो रही हैं। कारकुनों ने कहा कि हमें सड़कों पर निकाल कर आप क्यों जाते हैं। पीटीआई कारकुनों का वज़ीर आला से इस्तीफ़े का भी मुतालबा, ये जियो न्यूज़ को रिपोर्ट कर रहा है। बाद पीटीआई रहनुमा आज़म सवाती की मुदाखलत के ऊपर कारकुनान मान गए और धरना ख़त्म हुआ। आज़म सवाती ने कारकुनों से गुफ्तगू में कहा कि बानी पीटीआई से ख़ुद मिला हूँ, उन्होंने ख़ुद एहतजाज ख़त्म करने का कहा। हम सब ने बानी पीटीआई के अहकामात पर अमल किया है और यूँ जो प्रोटेस्ट था वो ख़त्म हुआ है। अब देखना ये है कि इस मामले के ऊपर जो रुकावटें खड़ी की गई थी
راولپنڈی میں فیض آباد، کھنہ پل اور پھر اس سے آگے پھر اس طرح سے جو مری روڈ ہے اس کے اوپر بھی بہت زیادہ رکاوٹیں تھیں. تو اب شاید کچھ ہی دیر بعد جب یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے رکاوٹیں ہٹانے کا جو سلسلہ ہے وہ شاید شروع ہو جائے. جو دوسرا معاملہ ہے پنجاب میں الیکشن ٹریبیونلز کے معاملے کے اوپر جو ایک کنٹروورسی تھی، اس کنٹروورسی کے اوپر چیف جسٹس قاضی وفا عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ بنا تھا اور پھر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم صاحبہ اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے حوالے سے دونوں کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ میننگ فل کنسلٹیشن کریں، یعنی بامعنی مشاورت کریں اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ اس حوالے سے کورٹ کو بتائیں، اور اس وقت تک حکم امتناع دیا گیا تھا. گزشتہ سماعت کے اوپر سپریم کورٹ کو یہ بتایا گیا کہ میننگ فل کنسلٹیشن کا پروسیس مکمل ہو گیا ہے اور اس کے بعد 4 سٹنگ ججز جو ہیں وہ الیکشن ٹریبیونلز میں تعینات کیے جائیں گے، جبکہ پارلیمنٹ نے قانون بنایا ہے اور اس قانون کے تحت جو 4 دیگر ممبران ہیں الیکشن ٹریبیونلز کے وہ ریٹائرڈ ججز کے اوپر جو ہے وہ مشتمل ہوں گے اور یہ الیکشن کمیشن اس اختیار کو استعمال کرے گا. سپریم کورٹ میں اس کیس کے حوالے سے یہ واضح کیا تھا الیکشن کمیشن کے اوپر کہ ٹریبیونلز کی تشکیل کا معاملہ جو ہے وہ فوری طور کے اوپر اس کو اب کنٹینیو کیا جائے اور بغیر کسی تاخیر کے الیکشن ٹریبیونلز کا قیام جو ہے وہ عمل میں لایا جائے. تو اب خبر یہ ہے کہ 30 سپتمبر کو سپریم کورٹ اس معاملے کے اوپر محفوظ شدہ فیصلہ سنانے جا رہی ہے اور اس پہ گزشتہ سماعت کے اوپر بھی ایڈوکیٹ حامد خان نے بینچ کے اوپر اعتراض اٹھایا اور پھر اس پہ چیف جسٹس قاضی وفا عیسیٰ نے ہم سے کہا تھا کہ آپ جو ہے وہ ریکیوز کر جائیں، اور پھر ایڈوکیٹ حامد خان کورٹ روم سے باہر چلے گئے. ایڈوکیٹ سلمان اکرم راجہ نے پھر آرگومنٹس کیے اور آرگومنٹس کے بعد جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کیا تھا اور کہا تھا کہ ہم بعد میں یہ فیصلہ سنائیں گے. یہ بھی چیز ایک بڑی اہم ہے اور اچھی بھی ہے کہ جو فیصلے محفوظ ہو رہے ہیں وہ کوئی مہینوں بعد نہیں سنائے جا رہے بلکہ فوری طور کے اوپر ان کے فیصلے ہو رہے ہیں. اور اب یہ امید کی جا سکتی ہے کہ انتخابی ٹریبیونلز کا جو معاملہ ہے وہ فوری طور کے اوپر اب سیٹلڈ ہو جائے گا اور پھر الیکشن ٹریبیونلز فعال ہوں گے. اور پی ٹی آئی کا یہ کلیم ہے کہ تقریباً ہماری 180 انتخابی عذرداریاں یا الیکشن ڈسپیوٹس یا انتخابی شکایات ہیں. تو اب الیکشن ٹریبیونلز بحال ہوں گے تو پھر اس کے بعد یہ کیسز چلیں گے اور یہ اچھی چیز ہے، اچھی روایت ہے کہ فوری طور کے اوپر ٹریبیونلز فعال ہونے چاہیے اور پھر یہ کیسز جو ہیں وہ ڈیسائیڈ ہونے چاہیے. سپریم کورٹ کی بھی جیسے میں ایک ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ ایک پالیسی رہی ہے کہ جو بھی اس معاملے کے اوپر کیس سپریم کورٹ میں آتا ہے تو سپریم کورٹ فوری طور کے اوپر اس کیس کو سماعت کے لیے مقرر کر رہی ہے اور یہ بالکل کلیئر ڈائریکشن جو ہے وہ سپریم کورٹ کی جانب سے دی گئی ہے. تو لیٹس سی دیکھیں 30 سپتمبر کو الیکشن ٹریبیونلز کے معاملے کے اوپر فیصلہ جو ہے اس میں مزید کیا گائیڈ لائنس کی دی جاتی ہیں. لیکن ایک اچھی چیز یہ ہے کہ جو ایک خطرہ تھا کہ ایک مرتبہ پھر کوئی آئینی بحران پیدا ہو سکتا ہے یا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن کے مابین کوئی اختلافات بڑھ سکتے ہیں یا کنٹروورسی مزید اس میں شدت آ سکتی ہے، وہ معاملہ اب حل ہو گیا ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.